बायोलॉजी के कोर्स को पढ़ने के बाद स्टूडेंट्स कौन कौन से पेशे इख्तियार कर सकते हैं, आज हम उनके मुतल्लिक जानेंगे। तो कुछ पेशों के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि जो बायोलॉजी के स्टूडेंट्स इख्तियार कर सकते हैं, जिनमें से सबसे पहला मेडिसिन या सर्जरी का शोबा है, जिसे डॉक्टरी का शोबा भी कहा जा सकता है। दूसरा फिशरीज़ का शोबा, तीसरा एग्रीकल्चर का शोबा, चौथा एनिमल हस्बेंड्री का शोबा, पाँचवा हॉर्टिकल्चर, छठा फार्मिंग, सातवां फॉरेस्ट्री और आठवां बायोटेक्नोलॉजी। तो सबसे पहले हम मेडिसिन या सर्जरी को देखते हैं। तो इस शोबे के अंदर इंसानों की मुख्तलिफ़ बीमारियों का इलाज और उनकी तशख़ीस की जाती है, जबकि सर्जरी के अंदर जिस्मानी हिस्से मुरम्मत किए जाते हैं या तब्दील किए जाते हैं या उनकी पैवंदकारी की जा सकती है। मिसाल के तौर पर सर्जरी के ज़रिए ही गुर्दे के अंदर से पथरी निकाली जा सकती है, जिसे हम रेनल सर्जरी कहते हैं। और इसी तरह से गुर्दे और लीवर यानी जिगर की ट्रांसप्लांटेशन या इसकी पैवंदकारी भी की जा सकती है, यानी गुर्दे की और लीवर की हम पैवंदकारी भी कर सकते हैं। तो ये सर्जरी के शोबे के अंदर ही हम इनके मुतालिक इल्म हासिल करते हैं। ये दोनों शोबे एक ही बुनियादी कोर्स, जिसे MBBS कहा जाता है, उसमें पढ़े जाते हैं और उसके बाद फिर स्टूडेंट्स स्पेशलाइजेशन करते हैं, जिस वजह से हम मुख्तलिफ़ स्पेशलिस्ट डॉक्टर हम देखते हैं कि कोई हार्ट का डॉक्टर है, कोई किडनी का डॉक्टर है। तो जिस शोबे में आगे वो स्पेशलाइजेशन करेंगे, वो उसी से मुतल्लिका ही वो डॉक्टर बन सकेंगे। अगला शोबा फिशरीज़ का है। इस शोबे का ताल्लुक़ माही परवरी यानी मछलियों की पैदावार से है। पाकिस्तान में कई ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जहां फिशरीज़ के पेशेवर अपनी खिदमात सर अंजाम देते हैं। फिशरीज़ के माहिर मछलियों की पैदावार बढ़ाने और उनकी बेहतरी के लिए काम करते हैं। पाकिस्तान में हम ये शोबा ज़ूलॉजी या फिशरीज़ के अंदर बैचलर या मास्टर लेवल तालीम के बाद इख्तियार कर सकते हैं। तीसरा शोबा एग्रीकल्चर का है। ये शोबा उन फसलों से और उन जानवरों से मुतल्लिक है जिन्हें हम खुराक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। एक एग्रीकल्चरिस्ट फसलों जैसा कि गंदम, मकई और चावल वगैरह और जानवरों जैसे कि भैंस, गाय वगैरह के बेहतरी के लिए काम करता है। पाकिस्तान में बहुत सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो एग्रीकल्चर के पेशेवराना कोर्सेज़ बायोलॉजी में हायर सेकेंडरी तालीम के बाद करवाती हैं। इनमें से एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद भी है। अगला शोबा एनिमल हस्बेंड्री का है। एनिमल हस्बेंड्री दरअसल एग्रीकल्चर की ही एक शाख है, जो कि उन जानवरों की केयर यानी हिफाजत और नस्ल कशी से मुतल्लिक है, जिन्हें हम अपने घरों में पालते हैं, यानी माल मवेशी, जिन्हें हम गाय, भेड़, बकरी वगैरह, इनकी हिफाजत और नस्ल कशी से मुतल्लिक ये शोबा है। इस शोबे के माहिर इनकी नस्ल कशी करते हैं और इनकी हिफाजत करते हैं। इस वजह से इसे एनिमल हस्बेंड्री कहा जाता है।
اس کا پیشہ ورانہ کورس بایولوجی میں ہائر سیکنڈری تعلیم کے بعد اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ اگلا شعبہ ہارٹی کلچر کا ہے۔ یہ شعبہ باغبانی سے متعلق ہے۔ اس کا ماہر ان پھولوں یعنی جنہیں ہم آرائشی پھول بھی کہہ سکتے ہیں اور پھلوں والے پودوں کے متعلق کام کرتا ہے، جو کہ ویسے ہم آرائش کے طور پر آرنامنٹل پلانٹس کو ہم گھروں میں یوز کرتے ہیں، تو ان کی موجودہ اور نئی ورائٹیز کی بہتری کے لیے ایک ہارٹی کلچرسٹ کام کرے گا۔ بیالوجسٹ اس شعبے کو ہائر سیکنڈری تعلیم کے بعد اختیار کر سکتے ہیں۔ اگلا شعبہ فارمنگ کا ہے۔ اس کا تعلق کئی قسم کے فارمز کی تیاری اور ان کی مینٹیننس سے متعلق ہے۔ مثال کے طور پر جیسے کہ پولٹری فارمز کو ہی ہم مثال لے لیں، تو پولٹری فارمز کے اندر ہم مرغیاں اور انڈوں کی پیداوار کے لیے کام کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم فروٹ فارم کی مثال لیں تو فروٹ فارمز کے اندر ہم ڈفرینٹ قسم کے جو پھلوں والے پودے ہیں ان کی گروتھ کروائی جاتی ہے۔ اس کے شعبے کو اختیار کرنے کے لیے ایگریکلچر، اینیمل ہسبینڈری یا فشریز کے جو پروفیشنلز ہیں وہ اس شعبے کو اختیار کر سکتے ہیں۔ یعنی یہ فارمنگ کا شعبہ ایگریکلچر، اینیمل ہسبینڈری اور فشریز ان تینوں شعبوں سے ہی متعلق ہے۔ اگر کسی نے ان تینوں شعبوں میں سے ہی کوئی شعبہ اختیار کیا ہوا ہے یا اس کے متعلق اس نے علم حاصل کیا ہے ایگریکلچر کے متعلق یا اینیمل ہسبینڈری یا فشریز کے متعلق، تو وہ فارمنگ کے شعبے کے اندر جا سکتے ہیں۔ اس سے اگلا شعبہ فورسٹری کا ہے۔ تو یہ فورسٹری کے جو ماہر ہیں وہ جنگلات یعنی فورسٹ کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور حکومت کو نئے یعنی آرٹیفیشل فورسٹ اگانے کے لیے ایڈوائز کرتے ہیں۔ پاکستان کے اندر بہت سی یونیورسٹیز بایولوجی کے اندر ہائر سیکنڈری ایجوکیشن اور باٹنی اور زولوجی کے اندر بیچلر لیول تعلیم کے بعد فورسٹری کے پیشہ ورانہ کورسز کرواتی ہیں۔ اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ بایو ٹیکنالوجی۔ تو بایو ٹیکنالوجی ہم جانتے ہیں کہ بایولوجی کے اندر ایک لیٹسٹ جدید پروفیشن ہے۔ بایو ٹیکنالوجسٹ مائکرو آرگنزمز کو استعمال کر کے انسانوں کے لیے یوزفل پروڈکٹس تیار کرنے کے لیے کام کرتے ہیں۔ یعنی مائکرو آرگنزم کو یوز کر کے ہم مختلف قسم کی یوزفل پروڈکٹس تیار کرتے ہیں، جیسے کہ بیکٹیریا کو استعمال کر کے انسولین کو تیار کر لینا۔ بہت سی یونیورسٹیز بیالوجی کے اندر ہائر سیکنڈری ایجوکیشن یا باٹنی یا زولوجی میں سے کسی ایک شعبے کے اندر بیچلر لیول اسٹڈی کے بعد بایو ٹیکنالوجی کے پیشہ ورانہ کورسز کرواتی ہیں۔